उम्मी उल मोमिनीन हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा वो खुशकिस्मत तरीन औरत हैं कि जिनको हुजूर की ज़ोजा मोहतरमा और उम्मी उल मोमिनीन होने का शर्फ और अज़वाज मुतहरात में मुमताज़ हैसियत हासिल है। कुरान और हदीस और तारीख़ के औराक आपके फ़ज़ाइल व मनाक़िब से भरे पड़े हैं और रोशन हैं। उम्मी उल मोमिनीन हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से शादी से कबल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में देखा कि एक फ़रिश्ता रेशम के कपड़े में कोई चीज़ लपेट कर आपके सामने पेश कर रहा है। पूछा क्या है? जवाब दिया कि आपकी बीवी है। आपने खोल कर देखा तो हज़रत आयशा है। उम्मुल मोमिनीन हज़रत सईदा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा खुद फरमाती हैं कि अल्लाह ताला ने मुझे 9 बातें ऐसी अता फरमाई हैं जो दुनिया में मेरे सिवा किसी को अता नहीं हुई। नंबर 1, ख्वाब में हुजूर के सामने फरिश्ते ने मेरी तस्वीर पेश की। नंबर 2, जब मैं 7 बरस की थी तो आपने मुझसे निकाह किया। नंबर 3, 9 बरस की उम्र में मेरी रुखसती हुई। नंबर 4, मेरे सिवा आपकी खिदमत में कोई और कंवारी बीवी न थी। नंबर 5, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेरे पास होते तब भी वही आती थी। नंबर 6, मैं आपकी महबूब तरीन बीवी थी। नंबर 7, मेरी शान में कुरानी आयात नाजिल हुई। नंबर 8, मैंने हज़रत जबरील अलैहिस्सलाम को अपनी खुली आंखों से देखा है। नंबर 9, आपने मेरी ही गोद में सर मुबारक रखे हुए वफात पाई। आपको हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से बहुत मोहब्बत थी। एक मरतबा हज़रत उम्र बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ़्त किया कि आप दुनिया में सबसे ज़्यादा किसको महबूब रखते हैं? आपने फरमाया आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को। अर्ज़ किया गया ए अल्लाह के रसूल, मर्दों की निस्बत सवाल है। फरमाया कि आयशा के वालिद हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का नाम आयशा, लक़ब सदीक़ा और हुमैरा, खिताब उम्मुल मोमिनीन और कुनियत उम्मे अब्दुल्ला है। चूँकि आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा साहिब औलाद न थीं, इसलिए आपने अपनी बहन हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के साहबजादे और अपने भांजे अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के नाम पर हुजूर के इरशाद के मुताबिक अपनी कुनियत उम्मे अब्दुल्ला इख्तियार फरमाई। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के वालिद का नाम अब्दुल्ला, अबू बकर कुनियत और सदीक लक़ब था। माँ का नाम उम्मे रुमान था। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का सिलसिला नसब बाप की तरफ से 7वीं पुश्त में और माँ की तरफ से 11वीं या 12वीं पुश्त में जाकर हुजूर से मिल जाता है। हज़रत सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की पैदाइश से 4 साल कबल ही आपके वालिद माजिद सैयदना हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा दौलत इस्लाम से मालामाल हो चुके थे और आपका घर नूर इस्लाम से मुनव्वर हो चुका था। इसलिए आपने आँख खोलते ही इस्लाम की रोशनी देखी। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पर अल्लाह ताला का ये ख़ास इनाम है कि उन्होंने कभी कुफ्र व शिर्क की आवाज़ तक नहीं सुनी। चुनाचे वो खुद ही इरशाद फरमाती हैं कि जब से मैंने अपने वालिद को पहचाना, उनको मुसलमान पाया। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का काशाना नबूवत में हरम नबवी की हैसियत से दाखिल होने के बाद कुरान मजीद का एक बड़ा हिस्सा नाजिल हुआ। आपको कमोबेश 10 साल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहने का शर्फ हासिल हुआ। खुद साहिब कुरान हुजूर से कुरान सुनती, जिस आयत का मतलब समझ में ना आता हुजूर से उसका मफहूम समझ लेती। इसी नूर खाना में आपने कलाम इलाही की मार्फत, इरशादात रिसालत का इल्म, रमूज़ व इसरार दीन की अजीम शान वाक़फ़ियत हासिल की। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को इल्म दीनिया के अलावा तारीख़, अदब और तिब के इल्म में भी काफ़ी महारत थी। गर्ज़ ये कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपकी ज़ात अक़दस में इल्मुल निसाब, शेर व शायरी, उलूम दीनिया, अदब व तारीख़ और तिब जैसे उलूम जमा फरमा दिए थे। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का 7 साल की उम्र में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकाह हुआ और 9 बरस की उम्र में रुखसती हुई। इतनी कम सनी में हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का हुजूर के घर आना गहरी हिकमतों और आला दीनी वफ़ायद से खाली नहीं। बकौल हज़रत सैयद सुलेमान नदवी रहमतुल्लाह अलैह कम सनी की इस शादी का एक मंशा नबूवत और खिलाफत के दरमियान ताल्लुकात की मजबूती भी थी। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बचपन ही से नहायत ही ज़हीन व फ़तीन और उम्दा ज़कावत की मालिक थीं।
ہجرت کے وقت ان کی عمر 8 برس، لیکن اس کم سنی اور کم عمری میں ہوش مندی اور قوت حافظہ کا یہ حال تھا کہ ہجرت نبی کے تمام واقعات بلکہ تمام جزوی باتیں ان کو یاد تھیں۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا جس گھر میں دلہن بن کر آئی تھیں وہ کوئی عالی شان اور بلند و بالا عمارت پر مشتمل نہ تھا۔ مسجد نبی کے چاروں طرف چھوٹے چھوٹے متعدد حجرے تھے، انہی میں سے ایک حجرہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا مسکن تھا۔ آپ زاد و قناعت کی وجہ سے صرف ایک جوڑا پاس رکھتی تھیں، اسی کو دھو دھو کر پہنتی تھیں۔ آپ کو خدا نے اولاد سے محروم کیا تھا تو آپ نے عام مسلمانوں کے بچوں کو اور زیادہ تر یتیموں کو لے کر پرورش کیا کرتی تھیں، ان کی تعلیم و تربیت کرتی تھیں، ان کی شادی بیاہ کے فرائض انجام دیتی تھیں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عبادت الہی میں اکثر مصروف رہا کرتی تھیں، دیگر نمازوں کے ساتھ ساتھ رات کو اٹھ کر نماز تہجد ادا فرمایا کرتی تھیں، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد بھی اس نماز کی پابندی میں کوئی فرق نہیں آیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عورتوں کے لیے حج ہی کو جہاد ارشاد فرمایا ہے، اس لیے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حج کی بہت زیادہ پابندی فرمایا کرتی تھیں اور تقریباً ہر سال حج کے لیے تشریف لے جاتی۔ حج کے بعد عمرہ بھی ادا کرتی۔ آخر رمضان میں جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اعتکاف فرماتے تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اتنے ہی دن صحن میں خیمہ نصب کروا کر اعتکاف میں گزارتی۔ آپ کی ذات اقدس میں قناعت کی صفت اور ایثار کا جذبہ بھی بہت زیادہ پایا جاتا تھا۔ صرف ایک قسم کے کفارے میں آپ نے ایک بار 40 غلام آزاد کیے تھے۔ آپ کے آزاد کردہ غلاموں کی تعداد 67 ہے۔ سیرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت غزوہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک دفعہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے سامنے پوری 70,000 کی رقم خدا کی راہ میں دے دی اور دوپٹہ کا گوشہ چھاڑ دیا۔ آپ بے حد رحم دل تھیں، لوگوں کی معمولی تکالیف کا اتنا گہرا اثر لیتی کہ روتے روتے آنچل تر ہو جاتا۔ غزوہ بنی مستلق کے موقع پر آپ پر جو تہمت لگی اس کے بعد ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صفائی میں 17 قرآنی آیات نازل ہوئیں۔ اسی طرح غزوہ ذات الرحقہ کے موقع پر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وجہ سے تمیم کا قرآنی حکم نازل ہوا۔ ام المومنین حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا امت مسلمہ پر بہت بڑا احسان ہے کہ ان کے مبارک واسطہ سے امت کو دین کا بڑا حصہ نصیب ہوا۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کبھی ایسی مشکل پیش نہ آئی جس کے بارے میں ہم نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا اور ان سے اس کے بارے میں کوئی معلومات ہم کو نہ ملی۔ 58 ہجری رمضان المبارک میں آپ رحمت دو عالم کی حرم اور تمام مسلمانوں کی ماں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے فرزندوں پر بے شمار احسانات کی بارش فرما کر ہمیشہ کے لیے رخصت ہو گئیں۔ سیدنا حضرت ابو ہریرہ نے آپ کی نماز جنازہ پڑھائی اور آپ کو وصیت کے مطابق جنت البقیع میں دفن کیا گیا۔ ویڈیو اگر اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کامنٹ کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں گا۔ بیل آئیکن بھی پریس کر دیں۔ تھینک یو۔